प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम। आज हम क्लास 8 साइंस का एक अहम चैप्टर पढ़ने जा रहे हैं, लाइट। बहुत ही अहम चैप्टर है ये, और आप भी ध्यान रखेंगे कि इसको आप थोड़ा बारीकी से समझेंगे, क्योंकि अगर आपको कोई पॉइंट इसमें अगर आपने ध्यान लेसन की तरफ ध्यान नहीं दिया तो बाद में शायद आपको मुश्किल हो जाएगी उसको समझने में। लाइट नाम से तो हमें सिंपल ही लग रहा है, लेकिन थोड़ा अंडरस्टैंड करने में थोड़ी सी डिफ़िकल्टी आपको इसमें आएगी, लेकिन इंशाल्लाह मैं आप पूरी कोशिश करूँगा कि आपको बेहतर तरीके से समझा पाऊँ। तो चलिए आज हम इसी चैप्टर जो लाइट है इसको हम शुरू करते हैं। लाइट जो है असल में जो हमारी जो हम कायनात कहेंगे या हमारी अर्थ ज़मीन जो हमारी है, इस पे लाइट का जो सोर्स है वो नेचुरल सोर्स है, और जो अहम सोर्स है वो है सन। सन एक अल्टीमेट सोर्स ऑफ वो लाइट भी है और हीट भी है। नो डाउट स्टार्स या मून, उससे भी हम लाइट हासिल करते हैं, लेकिन उससे इतनी लाइट हासिल नहीं हो पाती है जिससे हम सन से लाइट हासिल करते हैं। लाइट की वजह से तकरीबन मैं ये कहूँगा कि जितने भी प्लांट्स हैं वो जिंदा रह पाते हैं लाइट की वजह से, क्योंकि सूरज की रोशनी में ही वो अपनी ग़िज़ा को तैयार कर पाते हैं। लाइट बहुत अहम है। लाइट की वजह से ही हम चीज़ों को देख भी सकते हैं, बिना लाइट के तो हम देख नहीं सकते हैं। और लाइट की वजह से जो है आप देखेंगे कि जितने भी दरिया हैं, स्ट्रीम्स हैं वगैरह, इनमें पानी भी रवां दवा रहता है लाइट की वजह से, क्योंकि जब सूरज की रोशनी वो लाइट ही नहीं है, उसमें एक और एनर्जी है, वो है हीट एनर्जी, जो कि बर्फ को पिघलाकर पानी बना देती है, और जो पानी बहकर समंदरों में पहुंचता है। तो मैं इन शॉर्ट में आपसे ये बात कहना चाहता हूँ कि लाइट से ही जो है, अगर लाइट नहीं होती तो मुझे लगता था लाइफ पॉसिबल ही नहीं होती इस ज़मीन पे। अगर आपने शायद जियोग्राफी में पढ़ा होगा, जो हमारी अर्थ है ये एक हमारे सोलर सिस्टम में, इसका जो अगर हम पढ़ते हैं प्लैनेट्स तो बहुत सारे हैं, लेकिन जब हम वो 9 प्लैनेट्स पढ़ते हैं उसमें जो सूरज का जो हमारी ज़मीन का जो मुकाम है सोलर सिस्टम में, वो नंबर 3 पे आता है। मरकरी पहले पे आता है, फिर है दूसरा वीनस, उसके बाद है अर्थ। यानी न ये सोलर सिस्टम है, न ये सूरज से ज़्यादा दूर है, न ये सूरज के ज़्यादा नज़दीक है। यानी एक ऐसी इक्वल डिस्टेंस पे मौजूद है जहाँ से ये लाइट और हीट ऐसी मिकदार में रिसीव करती है जो कि यहाँ पे रहने वाले लिविंग थिंग्स के लिए बहुत ही फीजिबल है, यानी मुफीद है। न ज़्यादा गर्मी न ज़्यादा सर्दी यहाँ ज़मीन पे पड़ती है। अगर हम मरकरी देखेंगे वहाँ तो दिन का टेम्परेचर 100 से ज़्यादा बढ़ जाता है, और जो बहुत दूर है लास्ट पे जो अगर हम देखते हैं जो प्लैनेट बहुत दूर है, वहाँ तो रात का टेम्परेचर इतना गिर जाता है कि -100 पहुँच जाता है, 100 से भी ज़्यादा। यानी इसका मतलब वहाँ पर लाइफ पॉसिबल नहीं। लेकिन हमारी अर्थ एक ऐसा प्लैनेट है जो ऐसी डिस्टेंस पे मौजूद है जहाँ से ये सब कुछ पॉसिबल है, और ये पॉसिबल लाइट की वजह से है। लाइट की वजह से ये पॉसिबल है। और ख़ास चीज़ जो हम महसूस करते हैं, छोटा बच्चा चाहे छोटा हो बड़ा हो, वो है लाइट से ख़ास चीज़। लाइट से हम किसी भी चीज़ को देख पाते हैं। आंखें भी रोल इसमें अदा करते हैं, लेकिन सबसे मेन रोल जो इसमें अदा करते हैं वो है लाइट। क्योंकि अगर हम किसी अंधेरे कमरे में जाएंगे रात को, हम चीज़ों को देख नहीं पाते हैं आंखों से। वो क्योंकि लाइट नहीं होती है। लाइट का होना बहुत ज़रूरी है। किसी चीज़ को देखने के लिए लाइट का होना लाजमी है। बिना लाइट के हम देख नहीं सकते हैं। तो इसका मतलब है जब भी हमें किसी चीज़ को देखना होगा, जब लाइट किसी चीज़ पे पड़ती है, वो इस लाइट को रिफ्लेक्ट करता है।
مثال کے طور پر کسی بھی چیز پہ جب بھی لائٹ پڑتی ہے وہ اس لائٹ کو ریفلیکٹ کرتا ہے. وہ لائٹ جب ہمارے آنکھوں پہ پڑتی ہے تو اس کے بعد اس چیز کو ہم دیکھ پاتے ہیں. میں ایک مثال آپ کو دینا چاہتا ہوں تاکہ آپ کو یہ بات سمجھ آ جائے. اگر ہم ایک اندھیرا کمرہ ہے, ایک اندھیرے کمرے میں جائیں گے, ہمیں وہاں سے کوئی چیز ڈھونڈ کے نکالنی ہے, کسی چیز کو وہاں سے ہمیں لانا ہے, تو ہمارے ہاتھ میں ٹارچ ہے. تو کیا ہے, ہم پہلے ٹارچ اس چیز پہ ڈالیں گے. ہم ٹارچ جو ہے اس چیز, جس چیز کو ہمیں لوکیٹ کرنا ہے وہاں پہ ہم گھمائیں گے ٹارچ, تو الٹیمیٹلی اس چیز پہ ٹارچ پڑے گی. تو لائٹ سے اس چیز کو ہم دیکھ پائیں گے, کیونکہ جب اس پہ لائٹ پڑے گی وہ لائٹ کو ریفلیکٹ کرے گا, پھر وہ لائٹ ہماری آنکھوں پہ پڑے گی اور ہم اس چیز کو دیکھ پائیں گے. ورنہ اگر ڈائریکٹلی ہم اپنی آنکھوں پہ لائٹ ڈالیں گے, پھر ہم چیز کو, کسی بھی چیز کو ڈھونڈنے کے لیے نکلیں گے کمرے میں, تو اس سے ہم اس چیز کو ڈھونڈ نہیں پائیں گے, پاسبل نہیں. لائٹ جو ہے, لائٹ سے ہی ہم چیزوں کو دیکھ پاتے ہیں. کیونکہ اب کچھ چیزیں پالشڈ سرفیس جو ہے, جب ان پہ, یعنی جیسے شیشہ جو ہے جس میں ہم استعمال کرتے ہیں, چہرہ ہم جس میں دیکھتے ہیں, اپنے آپ کو فٹ اینڈ فائر رکھنے کے لیے ہم اس میں صبح ہم ہر کوئی اپنے ایک مرر کے سامنے کھڑا ہوتا ہے, اپنے بال بناتا ہے, برشنگ کرتا ہے, ایٹسٹرا وغیرہ ایٹسٹرا کرتے ہیں. اس پہ جب لائٹ پڑتی ہے تو اس لائٹ کو کیا ہوتا ہے, وہ لائٹ ریفلیکٹ ہوتی ہے. آپ دیکھ سکتے ہو, اگر آپ کے کمرے میں بھی کوئی مرر ہے, جب آپ اس پہ ٹارچ ڈالو گے یا کچھ, اس پہ لائٹ پڑتی ہے, وہ لائٹ ریفلیکٹ, وہ اس کو ریفلیکٹ کرتا ہے, اس لائٹ کو, پوری لائٹ کو ریفلیکٹ کرتا ہے. وہ لائٹ کس سائڈ سے جاتی ہے وغیرہ, تو یہ ہمیں یہاں پہ ہمیں یہ سمجھنے کی ضرورت ہے. جب بھی کسی پالشڈ سرفیس پہ لائٹ پڑتی ہے, چاہے وہ مرر ہو یا اور کوئی پالشڈ سرفیس ہو, تو جو لائٹ ہم یہاں سے ڈالتے ہیں وہ ٹارچ سے, چاہے وہ لائٹ ٹارچ سے آ رہی ہو, چاہے وہ لائٹ سورج سے آ رہی ہو. ہم نے دیکھا جب ہم چھوٹے تھے, ہم بھی باہر وہ شیشہ نکالتے تھے چھوٹا, اس سے ہم کسی کے اوپر جو ریفلیکٹڈ ریز ہوتی تھی وہ ہم لائٹ, اس شیشے سے ہم کسی کے اوپر لائٹ بھی ڈالتے تھے جب ہم چھوٹے ہوا کرتے تھے. تو آج بھی بچے ایسا کرتے ہیں کہ اگر آپ کے ہاتھ میں پالشڈ سرفیس مرر ہے, آپ اسے دھوپ میں لے جائیں گے, وہاں آپ جو بھی چیز, دن میں تو سورج ہی ہوتا ہے, تو سورج کی لائٹ کو آپ ریفلیکٹ کر سکیں گے اور کسی کی چیز کے اوپر بھی ڈال سکتے ہیں. تو جو لائٹ اس پالشڈ سرفیس پہ پڑتی ہے, اس لائٹ کو ہم کہتے ہیں انسیڈنٹ لائٹ. لاز آف ریفلیکشن میں یہ آتا ہے, یعنی جو بھی لائٹ کسی پالشڈ سرفیس کے اوپر, چاہے وہ ٹارچ سے نکلی ہو یا سن سے آ رہی ہو, اسے ہم انسیڈنٹ لائٹ کہتے ہیں. تو جب اس پالشڈ سرفیس پہ لائٹ پڑتی ہے تو یہ اس کو ریفلیکٹ کرتا ہے, وہ جو لائٹ ریفلیکٹ ہو کے شیشے سے نکل رہی ہے اسے ریفلیکٹڈ, وہ ہوگی انسیڈنٹ لائٹ, اسے ریفلیکٹڈ لائٹ کہتے ہیں. یعنی انسیڈنٹ رے, ریفلیکٹڈ رے, لیکن یہ دونوں ایک دوسرے کے اپوزٹ ہوتے ہیں. جس اینگل سے انسیڈنٹ رے شیشے کے اوپر آتی ہے اسی اینگل سے یہ واپس ریفلیکٹ بھی ہو جائے گی. تو اگر ان دونوں کے بیچ میں ایک ہم نارمل اگر ہم ڈالیں گے, پھر ہم اینگل جو دیکھیں گے, جو انسیڈنٹ اینگل ہے یا ریفلیکٹڈ اینگل ہے, اینگل آف انسیڈنس ہے, اینگل آف ریفلیکشن جو ہوتا ہے, وہ ہمیشہ ایکول ہوتے ہیں. اس کا مطلب کیا ہے, اس کا مطلب یہ ہے کہ جو بھی لائٹ اس شیشے, انسیڈنٹ لائٹ شیشے پہ گرتی ہے, وہ اسی ڈائریکشن میں واپس ریفلیکٹ بھی ہوتی ہے. تو یہاں تک آپ کو سمجھ آیا ہوگا. انشاءاللہ آج اتنا ہی پڑھیں گے ہم, تو کل میں آپ کو باضابطہ طور پہ دکھاؤں گا, ڈائیگرامیٹیکلی میں آپ کو اس کی ریپرزنٹیشن دکھاؤں گا, تو آپ کو اچھی طرح یہ سمجھ آ جائے. باقی وسلام.